रहीम जी, इस वक्त हम रावलपिंडी में मौजूद हैं और आज हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर माहिर नफ्सियात आबदा आकिब। यहाँ आज जो प्रोफेसर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, ये इस हवाले से आज हमारे साथ मौजूद हैं कि मंशियात के हवाले से जो इस वक्त माशरे के लिए जहर बन चुका है, उसके हवाले से आज हम इनसे कुछ इंफॉर्मेशन भी लेंगे। और इंफॉर्मेशन लेने के साथ साथ सबसे बड़ी खुशकिस्मती ये है कि डॉक्टर साहिबा बाज़ाब्ता तौर पर मंशियात के हॉस्पिटलों में मरीजों की रिकवरी के लिए बाकायदा काम कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहिबा ये बताएं, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने हमें कीमती वक्त दिया। ये बताएं कि मंशियात है क्या और इसकी अक़साम कौन कौन सी है? सबसे पहले तो मंशियात में आ जाता है कि हर वो चीज जो आपको अपने साथ अटैच कर ले, जिसके बगैर आपका रहना मुश्किल हो जाए, हर वो चीज मंशियात कहलाती है। तो अगर टाइप्स पे आए तो इसमें चर्स है, आइस है, हीरोइन है, ये सारे नशे हैं जिसकी वजह से लोग जो हैं वो साइकोलॉजिकल डिस्टर्ब हो जाते हैं। मतलब अगर आप यहाँ पे मिसाल लें तो जो लोग आइस कहते हैं तो साइकोलॉजिकली वो पैरानॉइड हो जाते हैं, उनके अंदर शक वहम पैदा हो जाता है। अगर यहाँ पे हम हैश की बात करते हैं, चर्स की बात करते हैं, तो वहाँ पे लोग साइकोलॉजिकली जो इतने ज्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं कि ड्रग इंड्यूस साइकोसिस। आप ये बात बताएं कि इंसानी जिस्म पर मंशियात का असर कितने टाइम से उस पर असर करना शुरू कर लेते हैं और फिर ये इफेक्ट जो असर होता है ये कितनी देर तक बरकरार रहता है? मंशियात का अगर इफेक्ट देखें तो ये इंसान पे, अगर कुछ लोग ऐसे होते हैं जिसमें सेकंड डे ही ये साइड इफेक्ट अपना शुरू कर देते हैं, कुछ लोग होते हैं जिनके ऊपर ये आहिस्ता आहिस्ता इफेक्ट कर रहे होते हैं, मतलब उनमें महीनों भी लग जाते हैं, साल भी लग जाते हैं। लेकिन इनकी जो ट्रीटमेंट का टाइम पीरियड होता है वो 45 डेज होते हैं, जब इनका फर्स्ट टाइम पीरियड जो है एडिक्शन के हवाले से खत्म हो रहा होता है। 45 डेज के बाद उनके जिस्म से जरासीम जो है वो खत्म होना शुरू हो जाते हैं। फिर हम जो है उनके ऊपर अप्लाई करते हैं साइकोलॉजिकल टेस्टिंग, कि मंशियात से तो दूर हो गए, आया वो रीजन क्या थी। ये कैसे मुमकिन होता है कि आप एक शख्स जो मंशियात का इस्तेमाल इस चीज में वो जब लग जाता है तो कैसे आप उसको नॉर्मल लाइफ पे लाने के लिए इतनी होप से मुझसे बात कर रही हैं? देखिए, होप से इसलिए बात कर रहे हैं कि कभी भी पेशेंट जो है यहाँ पे अपनी विल पावर के बगैर तो नहीं आता, कहीं ना कहीं वो नशा कर करके इतना डिस्टर्ब हो जाता है, उसको पता होता है कि मेरे सोशल रिलेशनशिप भी डिस्टर्ब हो रहे हैं, फ्रेंडशिप भी डिस्टर्ब हो रही है, तो वो खुद अपनी फैमिली को कहता है कि अब मैं थक चुका हूँ, अब मुझे ट्रीटमेंट की जरूरत है। और जब वो विल पावर के साथ यहाँ पे आता है तो एज ए साइकोलॉजिस्ट और हमारे साथ डॉक्टर मौजूद है, साइकेट्रिस्ट मौजूद है, मेडिकेशन होती है, उसके बाद फिर हम उनको मोटिवेट करते हैं। क्या अगर आपने अब सोच लिया है तो अब आपने इसके ऊपर कायम कैसे रहना। क्या डॉक्टर साहिबा ये दुरुस्त नहीं है कि एक शख्स जो मंशियात का इस्तेमाल कर रहा होता है तो उस जिंदगी में वो इतना एंजॉयमेंट महसूस कर रहा होता है, वो कैसे ये समझेगा कि मैं इस जिंदगी से, चूंकि वो उसकी एक अपनी जिंदगी बन जाती है, क्या ये दुरुस्त है? तो क्या वहां से वो निकलने के लिए क्यों ये बेताब हो जाता है कि मैं अब यहाँ से निकल जाऊं और फिर उस तरफ जाऊं? ये ना सिर्फ हमारे एक माशरे का अलमिया बना हुआ है कि एडिक्शन में कोई इंजॉयमेंट होती है, एडिक्शन में वो बहुत ज्यादा रिलैक्स फील कर रहे होते हैं, ऐसा नहीं होता। फिजिकली उनको बॉडी पेन्स हो रही होती है, उनको पता चल रहा होता है कि हम बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो रहे हैं, तो कभी भी इंजॉय नहीं करते। हाँ, स्टार्ट का टाइम पीरियड होता है, किसी ने डिप्रेशन की वजह से, एंग्जाइटी की वजह से बचने के लिए नशा शुरू कर दिया, उनको लग रहा होता है कि हम सब कुछ भूल गए, लेकिन फिर उस भूल में रहने से भी वो तंग आ जाते हैं। लेकिन बाजू का ऐसा होता है कि पेशेंट नहीं मान रहा होता, फैमिली उनको ट्रीटमेंट के लिए लेके आती है, फिर हम पेशेंट को एग्री करते हैं। प्रोफेसर डॉक्टर माहिर नफ्सियात आबदा आकिब ये बता रही है कि जब एक शख्स मंशियात का इस्तेमाल कर रहा होता है तो वो कभी भी इंजॉयमेंट या उसमें वो अपने आप को जो है वो रिलैक्स महसूस कभी नहीं करेगा, बल्कि उसको पेन होता है, उसको बड़ी शिद्दत से असल जिंदगी की तरफ जाना है। फिर क्या ये वजह होती है डॉक्टर साहिबा कि वो इतनी ज्यादा उसकी उधर होता है कि मैं नॉर्मल लाइफ में चला जाऊं, फिर किस चीज ने उसको रोका रहता है? वजूहात कई सालों तक वो इसी चीज में, वजूहात कई किस्म की होती हैं। समटाइम साइकोलॉजिकल वजूहात होती हैं, डिप्रेशन है, घर में कोई परेशानी है, बेरोजगारी है, ठीक है। कुछ वजूहात होती हैं जस्ट फॉर एंजॉयमेंट, जैसे एक फ्रेंड कर रहा था, उसने मोटिवेट कर दिया, यार एक सिगरेट नहीं पी सकते हो, तुम किस तरह के लड़के हो, आओ चलो कर लेते हैं स्मोकिंग। थर्ड में जो आजकल हमारा आ रहा है मॉडर्निज्म,
ہماری موویز میں ہمارے ہیرو کو یہ سب کچھ کرتے ہوئے دکھا رہے ہیں، تو وہ ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید ڈپریشن سے، انگزائٹی سے اور طرح کی پریشانی سے نکلنے کے لیے ہمارے پاس جسٹ یہی ایک راستہ ہے. لیکن جب اس راستے پہ چلے جاتے ہیں تب ان کا احساس ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ نہیں، کہیں نہ کہیں کچھ غلط ہوا ہے. آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ ایک شخص جب منشیات استعمال کر رہا ہوتا ہے تو پھر وہ جب نارمل لائف میں آ ہی جاتا ہے، جیسے کہ ہم اس وقت آس مائنڈ کیئر سینٹر میں موجود ہیں جو راولپنڈی میں موجود ہے علما چوک کے ساتھ، اور یہاں پر آپ مریضوں کی ٹریٹمنٹ بھی آپ بذات خود کر رہی ہیں، تو کیا آپ ایک پیشنٹ کو جب نارمل لائف پر لے آ جاتی ہیں تو کیا واپس وہ اس کے کوئی کبھی امکانات ہوتے ہیں کہ وہ واپس جو ہے اس لت میں لگ جائے؟ دیکھیں، جب ہم پیشنٹ کی ٹریٹمنٹ کرتے ہیں تو ہم یہاں سے جانے کے بعد لاسٹ میں ایک سیشن رکھتے ہیں فیملی کے ساتھ. جی، فیملی کو ہم بتاتے ہیں کہ پیشنٹ ٹھیک ہو کے جا رہا ہے، اب آپ نے اس کو کس طرح کرنا ہے. تو بہت سارے پیشنٹ بہت ساری جگہوں سے آتے ہیں، کہتے ہیں کہ میڈم ہم نے اتنے علاج کروا لیے، ہمارا 7واں 8واں علاج ہے، ہم پھر ہو جاتے ہیں، فیملی بھی ڈسٹرب ہوتی ہے. تو یہاں پہ آتا ہے ریلے پریونشن، مطلب وہ وجوہات جن کی وجہ سے وہ بار بار ایڈکشن کی طرف جا رہا ہے ان کو ہی ختم کر دیا جائے. ان کے لیے ہم نے فالو اپس رکھے ہوتے ہیں. پیشنٹ یہاں سے گیا، ایک انوائرمنٹ سے گیا، دوبارہ جب اس انوائرمنٹ میں گیا نہیں ایڈجسٹ ہو پایا، فالو اپس ہوتے ہیں 15 ڈیز بعد، 7 ڈیز بعد. آپ چونکہ ڈاکٹر ہیں، اس پیشے سے آپ منسلک ہے، ایک مریض کو نارمل لانے کے لیے کون سے سٹیجز سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے اور ایک مریض کو واپس جو ہے وہ آپ اس کو نارمل لائف میں پہنچا لیتی ہے؟ بتا. سب سے پہلے تو جب ہمیں کسی بھی پیشنٹ کو لے کے آتے ہیں تو ہم نے ٹیسٹ کرنا ہوتا ہے کہ وہ کس طرح کے ایڈکشن کر رہا ہے. یہاں پہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی 3 سے 4 قسم کے کر رہے ہوتے ہیں، کوئی جسٹ صرف ایک کر رہا ہوتا ہے. تو اس کے اکارڈنگ پھر ہم ان کو میڈیکیشن، جو سائیکیٹرسٹ آتا ہے، جو ہمارے پاس MBBS ڈاکٹر موجود ہوتا ہے، وہ میڈیکیشن کرتا ہے. میڈیکیشن کا ٹائم پیریڈ چلتا ہے تقریباً 1 month to 45 days. اسی دوران میں پھر میں سائیکولوجیکل ٹیسٹنگ کرتی ہوں، جہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آیا سائیکولوجیکلی کون سا ایشو ہے جس کی وجہ سے نشہ کر رہا ہے. تو موسٹ آف دا کامن سائیکولوجیکل ایشو ہوتا ہے انگزائٹی اور ڈپریشن، کہ پریشانی بہت زیادہ ہوتی ہے. تو جب ان کی ٹریٹمنٹ شروع ہو جاتی ہے پھر تھراپیز ہوتی ہیں، سائیکولوجیکل تھراپیز ہوتی ہیں. ان میں سب سے پہلے ان کو سائیکولوجیکل ایجوکیشن دی جاتی ہے کہ آپ کا جو مسئلہ ہے سائیکولوجیکلی کیا ہے. پھر ان کو کوگنیٹو بیہیویئر تھراپیز دی جاتی ہے کہ جو ان کی کوگنیشن بن چکی ہوتی ہے، منفی سوچ ہو چکی ہوتی ہے، ان کو پوزیٹیو وے میں کیسے لے کے آتے ہیں. تو باقاعدہ یہ ایک پروسیس ہوتا ہے. 3 to 5 months جو ہے وہ آرام سے لگ جاتے ہیں اگر کوئی پراپر ٹریٹمنٹ کروانا چاہتا ہے تو، اور اس کے بعد فالو اپ بھی بہت زیادہ ضروری ہوتے ہیں. یہ وہ ٹریٹمنٹ کے پورا ہمیں تفصیل سے بتا رہی تھی. یہ ڈاکٹر صاحبہ ہیں، پروفیسر ہیں ماہر نفسیات کی، اور یہ ان کا نام آبدہ عاقب ہے. ہمارے لیے بڑی خوش قسمتی ہے کہ یہ راولپنڈی میں موجود ہے اور باقاعدہ یہ جو ہے آس مائنڈ کیئر سینٹر میں موجود ہیں، جو یہاں باقاعدہ یہاں مریضوں کا علاج کرتی ہیں. اور مریض جو ہیں وہ جو کچھ صحت یاب ہوئے ہم ان کو بھی کیمرے کے سامنے لائیں گے، لیکن وہ دوسرے ایپیسوڈ میں. بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں قیمتی